टू वजी रिएक्शन। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हो आप लोग खैर आफियत से होंगे, खुशबाश होंगे। आज हम जिस वीडियो पर रिएक्ट करने जा रहे हैं, वीडियो का टाइटल है कि जो भी अभी डिबेट हुई है, मुफ्ती का नाम मुझे भी याद नहीं है, उनका नाम नहीं मुझे याद आ रहा, लेकिन दूसरे जवेद अख्तर शायर जो रह गए हैं, एथियस्ट और गॉड को मानने वालों के बीच में बाकायदा ये डिबेट हुई है, इंडिया में हुई है। और इसका हवाले से जो है ना जो जीत हुई है वो मुफ्ती साहब की हुई है। लेकिन मैंने देखा था कि जवेद अख्तर जो है उसको तो तकरीबन वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू सही से क्लियर भी नहीं कर रहा था कि क्या वो कहना चाह रहे हैं या कुछ भी ना। उसके हाथ में कपाहट भी थी ये वो, और साथ में वो ज़्यादातर क्वेश्चन एथियस्ट से पूछे जा रहे थे कि क्यों तुम मतलब ये चीज़ें एक्सेप्ट करती हैं, इसके हवाले से तुम क्या कहना चाहोगे। तो वो बिल्कुल बौखला गए थे, तो कह रहे थे कि मुझसे सारे सवाल करने हैं, इनसे भी करो, साथ में जो मुफ्ती साहब बैठे हुए हैं। तो इसी के हवाले से डिबेट हुई है। मैंने इसके शॉर्ट क्लिप्स देखे हैं, मुझे तो बहुत मज़े की लगी है। तो मेरा ये था कि मैं ना लास्ट में इसको ना एक दफ़ा पूरी रिव्यू करूँगी कि कैसी है ना, और साथ में हमें भी जो चीज़ें नहीं पता उसके हवाले से हमारी जो जनरल नॉलेज में इजाफा होगा उसके हवाले से भी। तो मैंने खुद तो रिव्यू करना ही था, मेरा ये था कि मैं एक दफ़ा देखूंगी। तो मैंने देखा क्यों, मैंने बोला क्यों ना आप लोगों के साथ मिलके इसके ऊपर एक वीडियो बनाई जाए और आप भी इसके हवाले से जान सकें। और साथ में ये है कि अगर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा पे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस आती रहेंगी, उनके ऊपर उनकी वीडियोस के ऊपर रिएक्शन करेंगे, जहाँ से ज़्यादा हम लोग इल्म और गेन कर सके ना, हम उसके ऊपर वीडियोस बनाएंगे। तो आप बाकायदा बता सकते हैं कि आपको किस कैटेगरी की वीडियोस चाहिए, तो हम उसके ऊपर भी इंशाल्लाह रिएक्शन ज़रूर करेंगे। लास्ट में दोबारा से वेलकम बैक, काफ़ी अरसे बाद मैं दोबारा से वीडियो कंटिन्यू कर रही हूँ। तो चलें वीडियो पूरी देखिएगा और साथ में बताइएगा भी कि आपको कैसी लगी है वीडियो। उसके ऊपर पॉइंट ऑफ व्यू में अपना शेयर कीजिएगा कि आपका इस हवाले से क्या ख्याल है। और कहा जा रहा है कि इस डिबेट को देख के काफ़ी ज़्यादा जो एथियस्ट थे जिनके कुछ डाउट्स थे वो भी क्लियर हुए हैं, और साथ में वो दोबारा से जिनने इस्लाम को छोड़ दिया था वो दोबारा से मूव ऑन कर रहे हैं इस्लाम की तरफ। तो देखते हैं कि ऐसा क्या था इस डिबेट में। मैंने तो देखी है, शॉर्ट क्लिप्स देखे, लेकिन लॉन्ग में नहीं देखे। तो ये हंसी टीवी की तरफ से होगी वीडियो, तो काइंडली इनके चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज बहुत लंबा इंट्रोडक्शन हो गया, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हाल ही में इंडिया में मशहूर स्क्रीन प्ले राइटर और पोइट जावेद अख्तर और इस्लामिक स्कॉलर शुमाइल नदवी के दरमियान एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड पर एक डिबेट हुई, जो कि मेरे ख्याल में वन ऑफ द बेस्ट डिबेट थी, जो कि आप सबको यकीनन देखनी चाहिए, क्योंकि इस डिबेट के अंदर ऐसा बहुत कुछ है जो कि आज की मेजॉरिटी नौजवान नस्ल को सीखने और समझने की ज़रूरत है, जो कि जाहिल मौलवियों के किस्से कहानियों से तंग आकर उसी को दीन समझकर इस्लाम से बदजन होकर एथियस्ट बनती जा रही है। और दूसरी बात जो मुझे इस डिबेट की पसंद आई वो इसका सलीका था, यानी बात करने का तरीका और अदब। यानी तकरीबन 2 घंटे की इस डिबेट के अंदर दोनों ने एक दूसरे का एहतराम किया, एक दूसरे की राय का एहतराम किया, दोनों ने एक दूसरे को बोलने का पूरा मौका दिया, टाइम की पाबंदी की और सख्त से सख्त सवाल पर भी सब्र तहम्मुल से जवाब दिया। चाहिए सिर्फ आप एक लिमिटेड दायरे में रहकर नहीं सोचें, बल्कि बाहर निकलकर सोचें। आपने तीसरा सवाल किया, आपने 2-3 सवाल ऐसी बातें ना कीजिए, कुछ को इतराज हो जाएगा आप पे कि आप कुछ भी सोचें। ये इजाजत आपको है नहीं, मुझे है। और आप अच्छी तरह से जानते हैं कि ये चीज़ आज के हमारे 90% उलमा कराम के अंदर मिसिंग है, कि इन लोगों को इस बात का फ़र्क ही नहीं पता कि आपको किसी शख्स के अकायद व नज़रियात के साथ इख्तलाफ हो सकता है, आपका कोई भी एतराज़ हो सकता है, एक शख्स के नज़रिए से नफरत हो सकती है, लेकिन उस इंसान से नहीं हो सकती, क्योंकि इंसानी मर्तबे के अंदर वो भी उतना काबिल एहतराम है जितना आप हैं। और हमारा दीन भी हमें यही सिखाता है। आप इमेजिन करें कि एक तरफ इतना डिसिप्लिन है, इतना नॉलेज है, और दूसरी तरफ हमारे सो कॉल्ड उलमा कराम की ज़रा ज़बान चेक करें डिबेट के वक्त कि मैं किला अंदर कर दूंगा, तू काफिर है, तू मुशरिक है, ओए मुशरिक मेरी बात सुन, ओए मुशरिक मेरी तरफ देख। मतलब ये इनका लॉजिकल तरीका होता है सामने वाले को अपने अकायद के लिए लॉजिकली तरीके से कायल करने का। मैं अब किला अंदर ठोकूंगा, मैं दाखिल करूंगा, ऐसा किला अंदर करूंगा कि वो चीखेगा। फिर टाइम निकालो, ये फिर बोल रहे हैं। सच अ शेम, इन लोगों की अपने सामने बैठे शख्स के लिए इस तरह की बातें होती हैं जो कि मुसलमान है। तो आप खुद सोचें कि मुसलमान नौजवान नस्ल इनसे नफरत क्यों ना करें, और गैर मुस्लिमों की तो इससे मुतासिर होने की बात ही छोड़ दें। फिर शुमाइल नदवी साहब की इंग्लिश के अंदर ग्रिप, अपने लॉजिकल पॉइंट्स पर ही कायम रहना, यहाँ वहाँ ना निकल जाना, साइंस का नॉलेज, ये इंतहाई इंप्रेसिव था। अख्तर साहब से पूछेंगे कि आप बताएं कि फिर सफरिंग इस दुनिया में क्यों है।
अगर खुदा नहीं है तो सफरिंग क्यों है, और उन लोगों के जज्बे का क्या जिनके अंदर सफरिंग के बाद इंतकाम लेने का जज्बा पाया जाता है और वो इस दुनिया से ऐसे ही चले गए, क्या उनकी सारी तकलीफें बेकार चली जाएंगी? और आप देखेंगे कि कई सालों तक ये इल्मी और लॉजिकल डिबेट गैर मुस्लिमों को मुतासिर करती रहेगी, और जो एक इमेज मुसलमान आलिम दीन का बन चुका था कि वो जाहिल है, साइंस से ला इल्म है, इसके अंदर सब्र व तहम्मुल नहीं है, ये सब कुछ गलत साबित कर दिया इस डिबेट ने। क्योंकि मेरी राय के मुताबिक इस डिबेट के अंदर शुमैल नदवी साहब ने टोटली जावेद अख्तर साहब को इस डिबेट के अंदर डोमिनेट किया है, और इनको प्रॉपर टाइम मिलने के बावजूद भी वो अपने रिबर्टल के अंदर कोई लॉजिकल आर्गुमेंट्स नहीं दे पाए। और इनकी ज्यादातर बातों का जवाब ये था कि क्योंकि साइंस नहीं जानती, मैं नहीं जानता कि ये सब कुछ कैसे हुआ, यानी इंसान क्यों पैदा हुआ, ये इतनी बड़ी कायनात क्यों बनी, गॉड क्यों एग्जिस्ट करता है, तो इसका मतलब ये है कि वो वजूद रखता ही नहीं है। यानी एक टोटली इलॉजिकल सोच जिसको आर्गुमेंट फ्रॉम इग्नोरेंस यानी दलील जहालत भी कहा जाता है, यानी मुझे नहीं पता इसलिए ये चीज़ मौजूद हो ही नहीं सकती। और ये सोच खुद अपनी बुनियाद के अंदर ही गलत होती है। मैं आपको इसकी एक मिसाल देता हूँ। एक वक्त था कि जब लोगों को ये नहीं पता था कि वायरस और बैक्टीरिया मौजूद होते हैं और इंसानों को बीमार कर सकते हैं, लेकिन आज हम सभी लोग जानते हैं क्योंकि माइक्रोस्कोप की वजह से ये सब कुछ साबित हो चुका है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी जरासीम या बैक्टीरिया या वायरस मौजूद होते हैं जो कि इंसानी आंख से नजर नहीं आते। तो क्या इसका मतलब ये है कि इंसान की लाइल्मी की वजह से एक चीज को ना मौजूद होने की दलील के तौर पर पेश किया जा सकता है? क्योंकि मुझे इसका इल्म नहीं है तो मैं ये कह सकता हूँ कि वो चीज मौजूद ही नहीं है। बिल्कुल इसी तरह से साइंस शऊर यानी कॉन्शियसनेस को पूरी तरह से एक्सप्लेन नहीं कर सकी। वो नहीं जानती कि रूह क्या है, वो जिन्नात को साबित नहीं कर सकती, आफ्टर लाइफ को एक्सप्लेन नहीं कर सकती, वो इमोशंस को नहीं एक्सप्लेन कर सकती कि वो सिर्फ इसको हार्मोन्स कहती है। साइंस एक ऐसी टाइमलेस दुनिया का तस्वुर नहीं कर सकती जिसको हम जन्नत और जहन्नुम कहते हैं। तो क्या जिन चीजों के बारे में साइंस नहीं जानती, इसको समझ नहीं सकती, अभी तक उसके बारे में इंसानों को कुछ नहीं पता, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि वो चीजें वजूद ही नहीं रखती? शुमैल नदवी साहब ने बहुत अच्छी बात की है कि साइंस और रिलीजन की डोमेन अलग अलग है, क्योंकि मजहब रूहानी दुनिया की बात करता है, अखलाकियात और जिंदगी गुजारने का तरीका सिखाता है, अच्छे बुरे का फर्क समझाता है। लेकिन साइंस की डोमेन अलग है क्योंकि इसका काम है कि ऐसी चीजों की खोज करना जो कि जिस्मानी वजूद रखती हों, फिजिकली तौर पर मौजूद हों। मिसाल के तौर पर इंसानी जिस्म कैसे काम करता है ये मेडिकल साइंस बताएगी, जबकि इसकी रूह कैसे काम करती है, कैसे बेचैन और पुरसकून होती है, इसका मकसद क्या है, इखलाकियात क्या है और दुनिया के अंदर किस तरह से जिंदगी गुजारनी है कि बाकी लोगों के लिए वो दुनिया जन्नत बनी रहे, जहन्नुम ना बने। ये सब कुछ हमें दीन की तालीमात बताती हैं। और आप जिस फेथ की बात कर रहे हैं कि इलॉजिकल है और उसके पीछे नहीं है, तो वी आर ऑन द सेम पेज। हम नहीं मानते उस फेथ को, जो फेथ ऐसा हो जिसके पीछे कोई लॉजिक ना हो, एविडेंस ना हो, हम नहीं मानते। हम तो और अगर हम इन दोनों डोमेन्स को यानी रिलीजन और साइंस को मिक्स करने की कोशिश करें तो ऐसा नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये बिल्कुल ऐसा होगा जैसे हम मेटल डिटेक्टर से प्लास्टिक को डिटेक्ट करने की कोशिश करें, जो कि जाहिर है कि नहीं होगी, क्योंकि अगर इसको डिटेक्ट करना है तो इसके लिए एक अलग से डिटेक्टर इस्तेमाल होगा। अब देखिए, मैं आपको एथिसिज्म का असल मसला बताता हूँ। मसला ये है कि एक इंसान के दिमाग के अंदर सवालों का आना एक कुदरती बात है, क्योंकि अल्लाह ने इसको सोचने समझने की सलाहियत दी है। एक समझदार इंसान के ज़हन में ये सवाल आ सकते हैं कि मैं अपनी मर्जी के बगैर क्यों पैदा हुआ, मैं कहाँ से आया, इस कायनात का मकसद क्या है, मरने के बाद मेरे साथ क्या होगा, दुनिया के अंदर इतना जुल्म क्यों है, वगैरह वगैरह। ये कुदरती सवाल है और इस हर एक सवाल का जवाब लॉजिकली तौर पर मौजूद है। लेकिन जब सोचने वाला इंसान सिर्फ अपनी महदूद अक्ल से इल्म हासिल करने की बजाय खुद से सोच सोच कर नतीजे निकालना शुरू कर दे, अपनी जहालत की एक अलग दुनिया बना ले जहाँ पर हर एक मजहबी चीज इसको इस दुनिया के खिलाफ नजर आती है, तो वो हमारी दुनिया के कानून को रूहानी दुनिया पर अप्लाई करने लगता है। और इसी जहालत को कहते हैं एथिसिज्म, यानी सिर्फ अपनी लिमिटेड सोच को ही सही और गलत का म्यार बना लेना। यानी अगर मुझे कोई चीज समझ नहीं आ रही तो वो चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती, मैं मानता ही नहीं उस चीज को। इसीलिए ये लोग इस तरह के सवाल करते हैं कि कायनात बनने से पहले अल्लाह क्या कर रहा था। हालांकि ये सवाल टोटली इलॉजिकल है, क्योंकि कायनात बनने से पहले टाइम का वजूद ही नहीं था। टाइम तो खुद एक क्रिएशन है, यानी इसको अल्लाह ने खुद बनाया है, तो एक क्रिएटर अपनी क्रिएशन के अंदर कैद कैसे हो सकता है? ये टोटली इलॉजिकल सवाल है। ये वो अल्फाज है जिनका ताल्लुक टाइम से, टाइम शुरू ही हुआ है यूनिवर्स की बिगिनिंग के बाद, तो उसके पहले खुदा क्या कर रहा था? सवाल इलॉजिकल है। अब मैं आपको इसको एक मिसाल से समझाता हूँ कि फर्ज करें कि आप एक वीडियो गेम के अंदर खड़े हैं। इस गेम के अंदर रूल्स, स्पेस और टाइम सब कुछ कोडेड है, यानी किसी इंसान ने खुद से बैठकर इसको सेट किया है कि इसके कानून, इस गेम के कानून ये होंगे। अब अगर इसी गेम का कोई कैरेक्टर ये सवाल करे कि इस गेम को बनाने वाला मेरे सामने क्यों मौजूद नहीं है, और अगर वो मौजूद है तो मुझे अपनी मौजूदगी को साबित करे, लेकिन इस वीडियो गेम के अंदर रहते हुए, और वो ये सवाल करे कि गेम बनाने से पहले प्रोग्रामर इस स्क्रीन के अंदर क्या कर रहा था, तो ये सवाल ही बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये प्रोग्रामर गेम के अंदर नहीं है, इस गेम से बाहर है, और इस गेम के कानून का इस पर कोई इतलाक नहीं होता, इस पर कोई कानून अप्लाई नहीं होते।
اور بالکل یہی معاملہ اللہ کی ذات کا ہے کہ وہ ٹائم سے آزاد ہے، تو لہٰذا ٹائم کا اس کے اوپر کوئی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتا، تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ پہلے کیا کر رہا تھا یا پھر بعد میں کیا کر رہا تھا۔ یعنی کم علمی آپ کو ایتھیسٹ بناتی ہے، جبکہ ڈیپ علم کھوج آپ کو مذہبی اور اللہ کے قریب کر دیتی ہے۔ اگر آپ ایک سوال کا جواب نہیں جانتے تو ایسے شخص سے سوال کریں جو کہ اس کا جواب جانتا ہو، ورنہ اپنی جہالت کو دوسروں پر مت تھوپے، وہ بھی اتنے کانفیڈنس کے ساتھ۔ اب اس کے بعد دوسرا اعتراف جو کہ جاوید صاحب کا تھا وہ یہ تھا کہ مذہب کیونکہ انسانوں کا بنایا ہوا ہے، اس لیے کسی بھی مذہبی کتاب کے اندر، دنیا کی کسی بھی مذہبی کتاب کے اندر ڈائناسور کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ مذہب بنانے والے لوگوں کو اس بات کا علم ہی نہیں تھا کہ ڈائناسور جیسی مخلوق بھی کبھی زمین پر موجود تھی، لہٰذا یہ ثابت ہوا کہ خدا جیسی کوئی چیز موجود ہی نہیں ہے، اور یہ انسانوں کا بنایا گیا کانسیپٹ ہے جو کہ پہلے زمانوں کے اندر ہر دور کے اندر موجود تھا۔ اب اس بات کا جواب بھی مفتی صاحب نے ایسے دیا کہ افسوس کہ کسی بھی دنیا کی میتھمیٹکس کی کتاب کے اندر ڈائناسور کا کوئی ذکر موجود نہیں ہے۔ یعنی آسان الفاظ کے اندر ڈائناسور کا ذکر آرکیولوجی اور سائنس سے ریلیٹڈ ہے، نہ کہ قرآن جیسی ہدایت کی کتاب سے، کیونکہ یہ نشانیوں کی کتاب ہے، نہ کہ سائنس کی کتاب۔ یہ بیالوجی کی یا سائنس کی کتاب نہیں ہے کہ اس کے اندر ہر ایک جانور کی، پرندوں کی ہسٹری اور ان کی جسامت کا ذکر ہوتا، ورنہ اگر ایسا ہوتا تو اس کو کم از کم 100 جلدوں کے اندر بڑا ہونا چاہیے تھا۔ اور دوسری بات کہ انسانوں کی زندگی کا اس مخلوق کے ہونے یا نہ ہونے سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ بس ایک وقت تھا جو کہ گزر چکا ہے۔ اور ویسے بھی اگر قرآن کریم کے اندر ڈائناسور کا ذکر موجود ہوتا تو یہ لوگ اعتراض کرتے کہ ڈائناسور سے پہلے کا ذکر کیوں موجود نہیں ہے، پھر کہتے کہ اس سے پہلے کا ذکر کیوں نہیں ہے، پھر آخر میں کہتے ہیں کہ ان کی شروعات کا ذکر کیوں نہیں ہے۔ اسی لیے اللہ پاک نے صرف شروعات کا ذکر کر کے اس مدعے کو ہی ختم کر دیا، کیونکہ اللہ پاک واضح طور پر قرآن کریم کے اندر یہ فرماتا ہے کہ ہر زندہ جاندار کو ہم نے پانی سے پیدا کیا، جبکہ انسانوں کو مٹی سے تخلیق کیا گیا۔ تو سائنس کی مدد سے انسان جتنا چاہے مرضی علم حاصل کرے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن آخر کے اندر نتیجہ یہی ہوگا، یعنی ایک سیل پر ہی آ کر اس کی کھوج ختم ہوگی جو کہ اللہ نے پہلے بیان کر دیا ہے۔ پھر جاوید صاحب کا ایک سوال کہ مذہب تو آنکھیں بند کر کے ماننے کا نام ہے، یعنی سوال نہ کرنا۔ وہ کہتا ہے کہ بس میری جو بھی بات ہو بنا دلیل کے مان لو، مجھ سے کوئی سوال نہ کرو، اور اس کے علاوہ یہ سائنس کے وجود کو بھی روکتا ہے۔ اور حوالے کے طور پر انہوں نے کرسچن چرچ کی مثال دی کہ انہوں نے کئی سالوں تک گلیلیو کو قید کر کے رکھا، جس نے صرف اتنا کہا تھا کہ زمین سورج کے گرد گھومتی ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ کرسچن چرچ نے انجن کو بنانے سے منع کیا، انسان کے وجود پر کھوج کرنے سے منع کیا، اس کے علاوہ بہت ساری مثالیں ہیں۔ بالکل ہم مانتے ہیں کہ پاسٹ کے اندر ایسا ہو چکا ہے، کیونکہ کرسچن اور جیوس تعلیمات کے اندر من گھڑت روایات شامل کرنے کی وجہ سے جو کہ سائنس سے اور لاجک سے ٹکراتی ہیں، دو باتوں کے اندر کنٹراڈکشن موجود ہے، تو اسی وجہ سے یہ لوگ اپنی کوتاہیوں کو چھپاتے رہے۔ لیکن اسلام کا معاملہ بالکل الگ ہے۔ اگر اسلام آنکھیں بند کر کے ماننے کو کہتا تو قرآن بار بار یہ کیوں کہتا کہ کیا تم عقل نہیں رکھتے، کیا تم غور و فکر نہیں کرتے؟ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ نیچر کے اندر کوئی انصاف نہیں ہے، کیونکہ جانور ایک دوسرے کو مارتے ہیں، انسان ایک دوسرے کا قتل کرتے ہیں، اگر کوئی خدا موجود ہے تو اس سب کو روکتا کیوں نہیں ہے؟ اب اس بات کا جواب یہ ہے کہ پہلی بات کہ آپ کو یہ کس نے بتایا کہ کمزور کو مارنا، قتل کرنا، ظلم کرنا یہ سب کچھ گناہ ہے؟ ظاہر ہے کہ مذہب نے، ورنہ سائنس کو ان سب اخلاقیات کا کیا پتا، کیونکہ مذہب انسان کو یہ سب کچھ سکھاتا ہے۔ اچھائی اور برائی کا کانسیپٹ بھی تو خدا نے دیا ہے، تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ اخلاقیات کو، موریلٹی کو خدا کے بغیر ماننا قتل غلط کیوں ہے؟ بربریت کا معیار کس نے دیا؟ نیچر کے اندر شیر ہرن کو مارتا ہے، وائرس انسان کو مارتا ہے، زلزلے انسانوں کو مارتے ہیں۔ اگر خدا نہیں ہے تو ظلم کو غلط کہنے کا حق آپ کہاں سے لائے؟ ایتھیس کے مطابق تو یہ بھی جائز ہونا چاہیے۔ پھر اگر ایتھیس کی لاجک کے مطابق خدا موجود نہیں ہے تو ظلم بس ایک ایونٹ ہونا چاہیے، جیسے کوئی زلزلہ یا پھر طوفان۔ یعنی جاوید صاحب خدا کو تو ریجیکٹ کرتے ہیں، لیکن خدا والا موریلٹی یارڈ سٹک استعمال کرتے ہیں، جو فلسفے کی زبان کے اندر سیلف کنٹراڈکشن کہلاتا ہے۔ اب دوسری غلطی جاوید صاحب کی یہ ہے کہ وہ اس دنیا کو ہی حساب کتاب کی جگہ سمجھتے ہیں، حالانکہ اللہ نے انسانوں کو فری ول دے کر دنیا کے اندر امتحان کے لیے بھیجا ہے۔ اگر کوئی انسان کسی شخص پر ظلم کرتا ہے، اس کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، جیسا کہ غزہ کے اندر ظلم ہو رہا ہے، تو انسان جو کہ ایسا کر رہے ہیں وہ اپنی اس فری ول کا غلط استعمال کر رہے ہیں، جس کا وہ حساب قیامت کے دن ضرور دیں گے۔ یعنی اس دنیا کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے اللہ کی مرضی سے نہیں ہو رہا، بلکہ اس کی اجازت سے ہو رہا ہے، کیونکہ اللہ نے فری ول کے ذریعے یہ اجازت دے رکھی ہے کہ جو کچھ کرنا ہے کر لو، لیکن قیامت کے دن نہیں چھوڑوں گا۔ لیکن دنیا کے ان تمام ظلموں کے باوجود بھی اگر دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کو انٹرفیرنس کرے گا تو اللہ نے جو انسان کو فری ول دے رکھی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ آج اگر اللہ دنیا کے ہر انسان کے سامنے آ کر اپنی موجودگی کو ظاہر کر دے تو پھر یہ دنیا امتحان کیسے رہے گی؟ سب کچھ تو موت سے پہلے ہی دنیا کے اندر ظاہر ہو گیا، تو حساب کتاب کیسا؟ مثال کے طور پر اگر امتحان کے اندر استاد ہر غلط جواب پر فوراً سے کاپی چھین لے تو امتحان پاسبل ہی نہیں ہوگا۔
اور قیامت کے دن حساب کتاب کے دن انسان یہ شکایت ہی نہ کر سکے کہ مجھے تو فری ولی نہیں دی گئی تھی, میری تو کوئی مرضی نہیں تھی. اسی لیے یہ دنیا ایگزامینیشن ہال ہے, نہ کہ ججمنٹ ہال. پھر جاوید صاحب کا اعتراف تھا کہ دنیا کے اندر اس قدر ظلم کیوں ہے, کیونکہ خدا کی یہ بنائی ہوئی دنیا تو بے ترتیب ہے. کیونکہ زیادہ تر اس دنیا کے اندر ظلم ہی ہو رہا ہے, چاہے وہ انسان کر رہے ہوں یا پھر جانور ایک دوسرے کو مار کر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا ایول سائڈ پر موجود ہے, یعنی اچھی سائڈ پر نہیں ہے, اور دنیا کا نظام لوگوں کو بنانا چاہیے, یعنی لوگوں کو فیصلہ کرنا چاہیے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا. جس پر شمویل صاحب نے بہت ہی اچھا جواب دیا کہ آج اگر ہٹلر کی نسل کشی کو زیادہ تر لوگ صحیح کہنے لگیں تو کیا آپ اس کو جسٹیفائی کریں گے؟ چلو یہ بھی چھوڑیں, کیا زیادہ لوگ اگر مل کر یہ فیصلہ کریں کہ ریپ کرنا صحیح ہے تو کیا آپ اس کو قبول کریں گے؟ اب اس کے علاوہ اور بھی بہت سوال ہیں جن کا جواب مفتی صاحب نے اسلامک اسکالر ہونے کے باوجود نہ کسی قرآن سے اس کا کوئی حوالہ دیا اور نہ کسی مذہبی کتاب سے, صرف لاجیکل اور سائنٹیفک ریزننگ کے ساتھ ہر چیز کا اتنا نپا تلا جواب دیا کہ قرآن کی وہ آیات سچ کر کے دکھائی کہ بے شک اگر تم سچے ہو تو ہمیشہ تم ہی غالب رہو گے, اور اس کے علاوہ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا. حق ہمیشہ شور نہیں مچاتا, لیکن آخر کار باطل کے ہجوم کے اندر بھی پہچان لیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. یہ تھی آج کی ویڈیو, کافی اچھی ڈبیٹ تھی. جیسا کہ میں نے بولا کہ وہ جو ان کے لاجک تھی نا وہ کہیں سے نظر نہیں تھی آ رہی جاوید صاحب کی, لیکن یہ کہ مفتی شمائل نے بہت اچھے سے نا اس کو کیا. اور ساتھ میں یہ ویسے ایسی ڈبیٹ نہ ہونی چاہیے کہ ہم لوگوں میں نا ایک تہذیب کا دائرہ برقرار رہے. جیسے کہ ابھی ہمارے یہاں پہ ڈبیٹس, ابھی انٹرنیٹ پہ بھی کوئی ویڈیو آ جائے نا کہ وہ اس کے اوپر فتویٰ لگا رہا ہے, وہ اس کے اوپر فتویٰ لگا رہا ہے, تم کافر ہو, تم یہ ہو, تم وہ, یہ والا جو ہے نا یہ ایسے کرتے ہیں ایسے کرتے ہیں. ایسے میں جو ابھی نوجوان نسل ہے نا وہ اپنے مذہب سے دور ہو رہی ہے, کیونکہ ان کو یہ چیزیں نہیں چاہیے تھی, وہ بادر کر رہی تھی ان کو یہ چیزیں. اور ساتھ میں اسلام کو اتنا مشکل بنا کے ان کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے جس کا کوئی حساب نہیں, اور پھر وہ یہی ہے کہ پھر وہ نمازیں بھی نہیں پڑھ رہے ہوتے, اور ساتھ میں نہ ہی کسی اور چیز کے اوپر عمل کر رہے ہوتے ہیں. وہ بالکل ہی مطلب وہ والی بات ٹھیک ہے کہ جہنم میں نا سب سے زیادہ علماء ہی ہوں گے, وہ ایسے علماء ہوں گے جو اسلام کو بہت ہی ایک پرٹیکولر مطلب نا چیزوں کے لیے رکھ رہے ہیں کہ وہ ہمارے لیے بس یہ ہے اور آپ لوگوں کے لیے یہ ہے. عجیب چیز پھیلی ہوئی ہے. ایسی ڈبیٹ ہونی چاہیے کہ لوگوں کے اندر نا یہ حوصلہ پیدا ہو کہ کسی کی بات صبر و تحمل سے کیسے سنے اور کیسے اس کے اوپر ریئیکٹ کرے. بہترین ڈبیٹ تھی, اور ساتھ میں سارے ان نے لاجیکل آنسر دیے ہیں, وہ سائنس اور ان کی باتوں میں سے نکال کے دیے. ٹھیک ہے, ابھی اس کے اوپر قرآن اور سنت کا نہ کوئی ان نے مذہبی کتابوں سے اٹھا کے نہیں تھے دیے کہ اب ان نے وہ سارے لاجیکل آنسر دیے تھے. اور ساتھ میں اگر وہ واقعی ان کا جیسے ایتھیسٹ کہتے ہیں کہ خدا نہیں ہے نا, پھر اچھائی برائی کا تو تصور ہی نہیں نہ آ سکتا, یعنی کہ تصور بھی تو ہمیں اللہ تعالیٰ نہیں دیا ہے کہ یہ چیز بری ہے آپ لوگوں کے لیے, یہ چیز اچھی ہے. اور ساتھ میں وہ ایگزامینیشن ہال والا بھی ٹھیک ہے, وہ میں ان کی ایک اور ویڈیو دیکھی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ اگر خدا ہے تو آپ بتا کے انہیں دیتا, سب کو ٹی وی کے اوپر پتہ چل جائے گا کہ میں ہوں. اگر آپ کو ایگزام سے پہلے جواب کا پتہ چل جائے گا تو سب بھی پاس ہوں گے. ٹھیک ہے, کوئی فیل نہیں ہوگا اس میں سے, اور جب پتہ ہے تو ایگزام بھی نہیں ہوگا کیونکہ آپ لوگ پہلے سے جانتے ہو ساری چیزوں کو. تو ایگزام تو تب بھی ہوتا ہے نا جب آپ کو اس کے بارے میں نہ پتہ ہو, آپ اس کے اوپر سرچ کرو اور تب آپ کا ایگزام ہوگا, پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ پاس ہو یا نہیں پاس ہو. تو اس کو ایگزام کہتے ہیں. تو یہی ہے کہ اس دنیا میں آئے ہو تو ایگزام کے لیے آئے ہو, تو بعد میں اس ایگزام کا رزلٹ پتہ چلے گا کہ آپ نے کیا کیا, اور جو جو چیزوں سے منع کیا گیا, اچھائی برائی کا تصور ادھر سے آیا. تو اگر آپ کو پتہ ہے کہ ایک شیطان اور ایک انسان ہے تو یہ بھی تصور ادھر سے ہی آیا ہے. تو چلیں اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال تھا وہ بھی کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں. نیکسٹ ویڈیو میں کس ٹاپک پہ بناؤں وہ بھی مجھے گائیڈ ضرور کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اس ویڈیو میں اجازت دیں, اللہ نگہبان. Thank you. Goodbye.